बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम मोहम्मद ज़ीशान बशीर है। मैं आपको अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुश आमदीद कहता हूँ। नहीं जी, नवाज़ शरीफ साहब ने वापसी का टिकट बुक करवा लिया है और बज़रिया अबू धाबी वो पाकिस्तान पहुँचेंगे 21 अक्टूबर को। और यहाँ पर उनकी जो फ़्लाइट की लैंडिंग का टाइम है वो तकरीबन 6:30 सवा 6 के आसपास है। 6:25 पर गालिबन उन्होंने लैंड करना है और उसके बाद प्लान ये है कि वो मीनार पाकिस्तान आएंगे और वहाँ पर वो खिताब करेंगे। लेकिन सूरत हाल अब ये बनती जा रही है कि मियाँ नवाज शरीफ का इस्तकबाल करने के लिए लोग आने को तैयार नहीं हैं, लोग मिल नहीं रहे हैं इन इस्तकबालिया तकरीब में आने के लिए। मुख्तलिफ कमेटियाँ तश्कील दी गई हैं। नून लीग के मुख्तलिफ जो रहनुमा हैं उनकी ज़ेर सदारत ये कमेटियाँ काम कर रही हैं और वो लोगों को ये कन्विंस कर रही हैं, ये कायल कर रही हैं कि मियाँ नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए एयरपोर्ट जाना है, मीनार पाकिस्तान जाना है और उनका भरपूर इस्तकबाल करना है। और इसके लिए ऐप भी तैयार की गई जिसका मैंने गुज़िश्ता व्लॉग में तज़किरा भी किया था। राना सनाउल्लाह ने बाकायदा तौर पर बताया था कि जी इस ऐप के ज़रिए जो है वो हम बाकायदा तौर पर तस्दीक करेंगे कि कौन कौन शख्स यहाँ पर पहुँचा है। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि अगर ये लोग इकट्ठे कर भी लें तो ये पार्टी अब सिर्फ पंजाब तक महदूद होकर रह गई है, या यूं कह लें कि अब सिर्फ लाहौर तक शायद महदूद होकर रह गई है। लाहौर के आसपास जो दीगर छोटे इलाके हैं वहाँ से लोगों को इकट्ठा करके ले आएंगे। केपी की अगर बात करें तो वहाँ पर मुस्लिम लीग नून की बिल्कुल भी पजीराई नहीं है। सिंध में भी इख्तलाफात जो है वो अब खुलकर सामने आ गए हैं। ज़ुबैर उमर साहब जो कि गवर्नर सिंध रहे हैं और मुस्लिम लीग नून के बड़े करीबी रहे हैं, नवाज शरीफ के मरीम नवाज के तर्जुमान रहे हैं, वो भी अब कदरे नाराज़ दिखाई देते हैं। इश्तियाक बेग साहब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सिंध से, कराची से, ये भी अब नाराज़ दिखाई देते हैं। वजह क्या है? वजह यह है कि बशीर मेमन जो कि साबिक DGFIA हैं उनको शामिल किया गया जब नून लीग में, तो उनकी ज़ेर सदारत ये कमेटी बनाई गई कि वो सिंध की कमेटी की सदारत करेंगे। इस्तकबालिया की तैयारियां जो है वो कमेटी देखेगी। अब उसकी सदारत कौन कर रहा है? बशीर मेमन, जो कि अभी चंद रोज़ पहले नून लीग में शामिल हुए हैं। तो अब ये तमाम जो सीनियर रहनुमा हैं इनका गिला ये है कि जी हम इतने अरसे से काम कर रहे हैं, हमारी कुर्बानियाँ हैं पार्टी के लिए। मियाँ नवाज शरीफ बाहर चले गए, हमने यहाँ पर पार्टी संभाली, लोगों को ऑर्गेनाइज किया, लेकिन अब हमें बिल्कुल तवज्जो नहीं दी जा रही, हमें इग्नोर कर दिया गया है, नज़रअंदाज कर दिया गया है। और जो अभी कल आए हैं पार्टी में, जिन्हें अभी 4 दिन नहीं हुए, उन्हें सरबराही दे दी गई है उस कमेटी की। तो ना तो ज़ुबैर उमर उस कमेटी के इजलास में आए हैं जो कि बशीर मेमन की ज़ेर सदारत हुआ था, और ना ही इश्तियाक बेग आए हैं। बाकी जो दीगर नाराज़ लोग हैं उनका तो खैर मामला ही अलग है, जिनमें मिफ्ता इस्माइल हैं, जिनमें शाहिद खाकान अब्बासी हैं। ये तो खैर अलग से एक पार्टी बनाने के बारे में भी गौर कर रहे हैं और ये शदीद नाराज़ हैं मुस्लिम लीग नून से। तो अब ये ज़ुबैर उमर, इश्तियाक बेग, इनकी नाराज़गी भी खुलकर सामने आ गई। हालांकि बशीर मेमन ने इन्हें मनाने की कोशिश की और इन्वाइट किया कि आप कमेटी के इजलास में आएँ, हम इस पर जो है वो बैठ कर डिस्कस कर लेते हैं, लेकिन ये लोग कमेटी के इजलास में नहीं आए और ना ही वहाँ पर जो है वो मुलाकात हुई है बशीर मेमन के साथ। तो अब ये इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए हैं। ये पार्टी अब सिंध में भी जो है से शदीद मुश्किलात दरपेश हैं। केपी में तो इनकी कोई पजीराई है ही नहीं, जैसा कि मैंने पहले बात की थी। वहाँ पर तो सारी सपोर्ट और वोट सारा PTI का है, इमरान खान का है। बलूचिस्तान की बात करें तो वहाँ पर बाप पार्टी है, वो तो एक किंग्स पार्टी है। बड़े लोग, ताकतवर लोग जहाँ चाहेंगे वो साइड पर जो है वो चली जाएगी। तो बाकी रह जाता है जी पंजाब। तो अब शायद पंजाब तक महदूद होकर रह गई है ये मुस्लिम लीग नून भी, और अब यहाँ पर भी लोगों को बहुत मुश्किल से कन्विंस किया जा रहा है। बहुत मुश्किल से जो है वो उन्हें गैदर करने की कोशिश की जा रही है, लालच दिए जा रहे हैं। कभी मोटरसाइकिलों का लालच दिया जाता है कि जी जो जितने ज़्यादा लोग लेकर आएगा उसे 1 to 5 मिलेगी। फिर इसके अलावा जो है वो पैसों का लालच दिया जाता है। तो अब दिहाड़ी पर भी जो है वो लोगों को लाया जाएगा, ये भी सुनने में आ रहा है। तो इसके लिए अब प्लानिंग ये है कि जी मियाँ नवाज शरीफ जब वतन वापस पहुँचेंगे 6:25 पर उनकी फ़्लाइट लैंड करेगी लाहौर एयरपोर्ट पर। तो वहाँ से बजरिया हेलीकॉप्टर वो आएंगे मीनार पाकिस्तान, और मीनार पाकिस्तान आके उनकी सिर्फ एक मुख्तसर सी तकरीर होगी, कोई लंबी चौड़ी तकरीर नहीं होगी। क्योंकि अगर लोगों को इस तरह से ज़बरदस्ती घेर घार कर लेकर आना है, दिहाड़ी पर लेकर आना है, ले तो आएंगे, लेकिन वहाँ पर उनका बैठना, ज़्यादा देर बैठना वो तकरीबन इम्पॉसिबल होगा, बहुत मुश्किल होगा। तो अब प्लान ये है कि जी वहाँ से आएंगे नवाज शरीफ, एयरपोर्ट से बजरिया हेलीकॉप्टर मीनार पाकिस्तान लैंड करेंगे। वहाँ पर उनकी एक मुख्तसर तकरीर होगी, कोई लंबा चौड़ा यहाँ पर खिताब नहीं होगा। दीगर जो रहनुमा हैं जिनमें मरीम नवाज़ हैं या शहबाज शरीफ हैं या हमजा शहबाज हैं, किसी का भी खिताब नहीं होगा, सिर्फ नवाज शरीफ का खिताब होगा। और उसके फौरी बाद वो वहाँ से वापस अपनी
رہائش گاہ کی جانب روانہ ہو جائیں گے. تو یہ اب پلاننگ کی جا رہی ہے. دوسری طرف بیانیہ نہیں ہے ابھی تک مسلم لیگ نون کے پاس، اور اس بارے میں بھی سوچ بچار کی جا رہی ہے کہ کس بیانیے کے تحت، کس نیریٹو کے تحت جو ہے وہ الیکشن میں جانے. یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اس وقت نون لیگ کے لیے. پہلے تو جب یہ آئے تھے تو انہوں نے مہنگائی کا بیانیہ بنا دیا تھا کہ جی عمران خان نے بہت مہنگائی کر دی ہے، ملک جو ہے وہ ڈیفالٹ کے قریب ہے. اس بیانیے کے تحت انہوں نے تحریک عدم اعتماد کامیاب کروائی اور اس کے بعد یہ اقتدار میں آ گئے. لیکن اس ایک سال کے دوران جو حالات ملک کے ہوئے ہیں وہ کبھی تاریخ میں ایسے نہیں دیکھے گئے. جن مشکلات کا، پریشانی کا سامنا عوام کو کرنا پڑا ہے وہ پہلے کبھی نہیں ہوئی تھی. تو وہ بیانیہ بھی ان کا دفن ہو گیا. مہنگائی والے بیانیے پہ تو اب آ ہی نہیں سکتے. ڈیفالٹ والا بیانیہ وہ بھی اب ختم ہو گیا. تو اب پیچھے کیا رہ جاتا ہے جی؟ احتساب والا بیانیہ. اب اس سے یو ٹرن لے لیا ہے نواز شریف نے. اب تو اس پر وہ بات ہی نہیں کر رہے ہیں. شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ اتنا سخت بیانیہ ہم لے کر نہیں جا سکتے ہیں. تو احتساب کے بیانیے سے بھی اب یو ٹرن لے لیا ہے. تو اب کیا نیریٹو ہوگا، کیا بیانیہ ہوگا انتخابات کے لیے، یہ سوچ بچار کی جا رہی ہے. تمام جو تھنک ٹینکس ہیں مسلم لیگ نون کے وہ بیٹھے یہ سوچ رہے ہیں، یہ پلاننگ کر رہے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ کون سا نیا بیانیہ وہ کہاں سے نکال کر جو ہے وہ لے کر آتے ہیں. دوسری جانب اگر ہم یہ شاہدرہ والے جلسے کی بات کریں تو اس پر بہت لان تان کی جا رہی ہے. ایون کہ مسلم لیگ نون کے اندر سے بہت زیادہ تنقید کی جا رہی ہے. نواز شریف نے رپورٹس مانگ لی ہیں اس حوالے سے. جو رپورٹس اب تک سامنے آئی ہیں اس کے بارے میں ڈیٹیلز جو ہے وہ مانگ لی ہیں. ریاض صاحب ہیں مسلم لیگ نون کے رہنما جن کے زیر انتظام یہ شاہدرہ کا جلسہ آرگنائز کیا گیا تھا. اب میاں نواز شریف اس بات پر ناراض ہیں کہ یہ جلسے میں لوگ کیوں نہیں آئے، اتنے کم لوگ کیوں تھے. حالانکہ یہ پہلا جلسہ تھا مریم نواز کے لندن سے آنے کے بعد، اور ان تمام تر ایکٹیویٹیز کے بعد یہ پہلا جلسہ تھا. یہاں پر تو لوگ ہونے چاہیے تھے لیکن لوگ نہیں آئے. تو اب اس پر جو ہے وہ تمام تر رپورٹس مانگ لی گئی ہیں میاں نواز شریف کی جانب سے، اور میاں شہباز شریف بھی اس بارے میں متحرک دکھائی دیتے ہیں. اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ لوگوں کو گیدر کیا جا سکے. میڈیا کی بات کریں تو میڈیا پر تو ان کا آلریڈی کنٹرول ہے. جو سرکاری میڈیا ہے وہاں پر ان کی تقاریر نشر کی جا رہی ہیں. مریم نواز کی تقاریر نشر ہو رہی ہیں، اور نواز شریف آئیں گے تو ان کی ڈیفینیٹلی تقاریر جو ہے وہ نشر کی جائیں گی. یہاں تک کہ جو انٹرم سیٹ اپ ہے، جو نگران حکومت ہے، وہ بھی بائسڈ دکھائی دے رہی ہے. سرفراز بگٹی صاحب کل نیوز کانفرنس کر رہے تھے تو وہ بڑا جو ہے عزت کے ساتھ اور یہ تمام تر چیزیں کہ جناب میاں نواز شریف کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ واپس آئیں، آ کے پاکستان کی سیاست میں حصہ لیں، ہم دیکھیں گے قانون کے مطابق جو بھی. ایون کہ جو انہوں نے پہلے بیان دیا تھا اس سے بھی انہوں نے جو ہے وہ اپنا خود کو لا تعلق ظاہر کیا. انہوں نے کہا کہ جی نہیں، میرا یہ بیان اس طرح سے مطلب نہیں تھا جو مطلب لیا گیا ہے. میں تو یہ کہنا چاہ رہا تھا، وہ کہنا چاہ رہا تھا. رانا ثناء اللہ میرے بڑے بھائی ہیں، میرے محترم. اس طرح کی باتیں جو ہے وہ کر رہے تھے. تو بائسڈنس ابھی سے جو ہے وہ شو ہو رہی ہے. تو یہ تو اشارے مل رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کو دوبارہ سے اقتدار میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، پلاننگ کر لی گئی ہے. سرکاری وسائل کا بے دریغ استعمال ہو رہا ہے، اور آئندہ بھی ہوگا یقیناً. جو جلسے ہوں گے، جو کیمپینز ہوں گی، ان میں سرکاری وسائل استعمال ہوں گے. میڈیا پر جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا کہ مکمل کنٹرول ہے. تو یہ تمام، اگر سوشل میڈیا کی بات کی جائے وہاں پر تو اتنی پذیرائی ہے ہی نہیں. سوشل میڈیا پر مریم نواز کی آپ تقاریر جتنی ہوئی ہیں یا پریس کانفرنسز ہوئی ہیں، آپ اٹھا کر دیکھ لیں کتنے ویوز ہیں ان کے. میکسیمم 1 لاکھ، 1.5 لاکھ، 2 لاکھ ہیں. اس کے مقابلے میں اگر بلاول بھٹو کے دیکھیں تو وہ بھی اتنے ہی ہوں گے یا شاید اس سے تھوڑے سے زیادہ ہوں گے. نواز شریف کے اگر آپ سوشل میڈیا پر تقاریر کے ویوز دیکھیں تو وہ بھی شاید اس سے کوئی 50,000، 60,000، 1 لاکھ زیادہ ہوں گے. لیکن ان کے مقابلے میں عمران خان کی تقاریر کے، ان کے خطاب کے ویوز آپ چیک کریں. 1 کروڑ، 1.5 کروڑ ویوز ایک ویڈیو پر آتا ہے. میاں نواز شریف کے مقابلے میں عمران خان کا میاں نواز شریف سے تو کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے. مطلب اتنا لوگ جو ہے وہ سوشل میڈیا پر پذیرائی دیتے ہیں. یہ مین سٹریم میڈیا تو ایک کنٹرولڈ میڈیا بن چکا ہے، اس کو تو کنٹرول کیا جا رہا ہے. لیکن سوشل میڈیا پر تو وہی ہے جو عوام دیکھنا چاہتے ہیں، جو عوام سننا چاہتے ہیں، وہ اپنی مرضی سے دیکھتے اور سنتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ وہاں پر عمران خان اتنے پاپولر لیڈر دکھائی دیتے ہیں. تو یہ تمام تر صورتحال ہے. اب میاں نواز شریف نے 21 اکتوبر کو واپس آنا ہے. ابھی یہ بھی کنفرم نہیں ہے کہ واپس آنا ہے کہ نہیں آنا ہے، لیکن بہرحال ٹکٹ انہوں نے بک کروا لی ہے. لیکن یہ پریشانی ان کی نہیں جا رہی کہ لوگ آئیں گے کہاں سے، استقبال کیسے ہوگا. پوری مسلم لیگ نون اس سلسلے میں اب جتی ہوئی ہے. پوری مسلم لیگ نون اس سلسلے میں جو ہے وہ کام پہ لگی ہوئی ہے کہ کہاں سے لوگوں کو لے کر آنا ہے. اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.